जनरल जाहिद साहब, मैंने पहला आपसे पूछा कि चूंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट सदर ट्रंप बार बार फील्ड मार्शल साहब की तारीफ करते हैं, सीडीएफ का ओहदा अब तो पॉलिसी तसलसल आ गया, ये अब कंफर्म हो गया, इससे पाकिस्तान की ओवरऑल मईशत को संभालने के लिए क्या कंट्रीब्यूट हो जाएगा? देखिए, पाकिस्तान विक्टिम रहा है प्राचा साहब पास्ट में दो चीजों के। एक तो इनकंसिस्टेंसी इन दी पॉलिसी, चाहे इकोनॉमिक पॉलिसी हो, चाहे हमारी वॉर पॉलिसी हो, चाहे डीलिंग विद द नेबर्स हो। हम इनकंसिस्टेंट रहे, अपनी गलती को मानना चाहिए जी, कोई कंसिस्टेंसी नहीं रही कभी भी। अच्छा, उसके बाद जब पॉलिसीज इंडिविजुअल्स आते हैं, चेंज करते जाते हैं, इसलिए तो जब हार्ड स्टेट की भी जो जनरल तारिक साहब भी बात कर रहे थे कि हार्ड स्टेट का ये मतलब है कि एक पॉलिसी कंसिस्टेंसी के साथ हमें रखनी होगी जी। अफगान रिफ्यूजीज हो, चाहे चाहे वो वॉर की कोई चीज हो, चाहे वो इकोनॉमिक पॉलिसीज हो, ताकि उसको कुछ थोड़ा सा टाइम हम उसको लेकर तो चलें। ये जो अनसर्टेनिटी है ना, दिस इज द बिगेस्ट एनिमी ऑफ पाकिस्तान, नंबर वन। नंबर टू इज द गवर्नेंस, बैड गवर्नेंस जो है ना जी, हम उसके ज्यादातर विक्टिम हुए हैं। ये जो इनसिक्योरिटीज और इंस्टेबिलिटीज होती है ना, ये प्राचा साहब बैटल ग्राउंड में कम पैदा होती है, इन द कॉरिडोर्स ऑफ बैड गवर्नेंस ज्यादा पैदा होती हैं जी। तो जब आपको लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल एक फ्रेमवर्क एस्टेब्लिश हो गया, उसके अंदर सीडीएफ का, तो बाहर की जो नेशंस है उन्हें पता है कि यार ये अपनी इस पॉलिसी को लेकर चलेंगे, जॉइंट पॉलिसी है, सिनर्जी है, तो दैट विल रिफ्लेक्ट द पॉलिसी ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान और नेशनल पॉलिसी के तौर पर सामने आएगी जी। उसको फिर परसू करना, इंस्टीट्यूशंस आप क्रिएट करते हैं ना इंडिविजुअल से। जैसे अभी तारिक शीर साहब कहते हैं कि जब कमेटी थी, जॉइंट स्टाफ कमेटी थी, तो वो इंडिविजुअल फनेज थी, जनरल कियानी का हैबिट थी, वो बहुत डिस्कस करते थे। अब भी जनरल आसिम मुनीर ने, फील्ड मार्शल ने एक सिनर्जी क्रिएट की और बड़ा जबरदस्त रिस्पांस चला गया, अल्लाह ने इज्जत भी रखी, पूरी कौम भी साथ खड़ी हो गई। लेकिन जब इंस्टीट्यूशनल ये फ्रेमवर्क बन जाता है, तो मिस्टर ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, दैट पॉलिसी विल बिलोंग टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। उसका जो इफेक्ट होगा वो लॉन्ग टर्म होगा। और पाकिस्तान अब बिट्स एंड पीसेस में, शॉर्ट पीरियड, शॉर्ट इंटरेस्ट में, आई थिंक अल्लाह ने बड़ा मौका दिया जी। मैं तो ये अफगानिस्तान इंडिया की जो सिचुएशन हुई, इसको हमेशा अपॉर्चुनिटी समझता हूँ। इस चैलेंज के अंदर बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। यानी जनरल साहब, आप फरमा रहे हैं कि ये डंग टपाओ पॉलिसी नहीं होगी कि आ गया कोई ऐसा सानिया या कुछ आ गया तो हम रिएक्शन में पॉलिसी दे दें, बट अब जो है सीडीएफ के ओहदे से एक इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क बन गया, आईनी उसको पेट्रनेज या आईनी गारंटी बन गई। ये आप कहना चाह रहे हैं सर? एग्जैक्टली, बिल्कुल जी, मैं बिल्कुल यही कहना चाह रहा हूँ कि ये देख ये जो आईनी और लीगल आपको कवर जब हो जाता है, तो इसका मतलब है कि आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर सकते हैं जी। आपको पता है कि नोबडी कैन कम एंड अनडू। एंड सेकेंडली, जो इंपॉर्टेंट चीज है जी, देखिए ना, ओवर आर्चिंग चीज जो है वो है सिविलियन कंट्रोल, द पॉलिटिकल कंट्रोल ऑन द वॉर। वो तो पॉलिटिशियंस करेगा, वॉर बिलोंग्स टू द पॉलिटिशियंस, उनका प्रोफेसर, उन्हीं का फील्ड है। मिलिट्री 30 to 40% ऑफ द रिस्पांस होता है। तो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप को रिस्पांसिबिलिटी लेनी होगी और उन्हें वॉर को एग्जीक्यूट करना होगा। ये जो ट्रिनिटी ऑफ वॉर है वो क्या है? उसमें अवाम है, उसमें गवर्नमेंट है और उसमें मिलिट्री है। एग्जैक्टली, ये वो सिनर्जी है जिसकी आप बार बार बात कर रहे हैं। इधर रुकिएगा प्लीज। एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब, जनरल तारिक रशीद साहब ने बड़ी अहम बात की पाकिस्तान, इंडिया और अफ़गानिस्तान के ट्रेड के हवाले से। मेरा आपसे यही सवाल है कि हमने देखा कि अफ़गान फॉरेन मिनिस्टर मुल्ला अमीर मुतकी दिल्ली गए, फिर उनके वज़ीर तिजारत नूरुद्दीन अजीज़ी साहब वो भी भारत गए, उन्होंने अपनी तिजारत के हवाले से कुछ बातचीत की। तो ये जो कुर्बत है तिजारत के लिए अफ़गानिस्तान और भारत के दरमियान, इसका हम पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? जी, ज़रूर हो रहा है। आम हालात में तो ये कोई मसला नहीं था। भारत के साथ अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात हों, वो एक सॉवरेन कंट्रीज हैं, दोनों वो कर सकते हैं। लेकिन चैलेंज ये बढ़ रहा है कि भारत के साथ रिसेंटली हमारा जो 4 दिन की जंग मई में हुई, और उसके ज़रिए इंडिया, उसके बाद से इंडिया ने जो है वो अपने वार्म अप हुए हैं अफगानिस्तान के साथ। और अब जो आप ये इस तरह के देख रहे हैं, मुतकी साहब ने विजिट किया, उसके बाद जो है नूरुद्दीन अजीज़ी साहब जो उनके वज़ीर तिजारत हैं, उन्होंने विजिट किया। ये एक इंडिकेशन दे रहे हैं कि वो बढ़ाना चाहिए, ज़रूर बढ़ाएं, तिजारत भी ज़रूर बढ़ाएं। लेकिन इस वक्त जो हमें नज़र आ रहा है वो तिजारत का वॉल्यूम बढ़ नहीं सकेगा जोग्राफी की वजह से। वो चाहे इवन चाबहार भी इस्तेमाल कर लें तो उनके लिए
بہت مہنگا پڑے گا، خاص کر افغانوں کے لیے جن کی جو پرچیزنگ پاور ہے بہت کم ہے. ہاں انڈیا اس کی آڑ میں، تجارت کی آڑ میں جو ہے وہ جو افغان طالبان حکومت ہے اس سے وہ اپنے جو اس کے عزائم ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس میں انڈیا کی طرف سے جو سینسٹر ڈیزائنز ہیں وہ آپ ایکسپیکٹ کریں، اور اس لیے ہے. اور پھر طالبان کو بھی پیسے چاہیے، تو میرے خیال میں یہ ہمارے لیے ایک سورس آف کنسرن ہو سکتا ہے. آپ افغانستان میں اور پھر ایران میں پاکستان کے سفیر بھی رہے. چابہار کی آپ نے بھی بات کی، جنرل صاحب نے بھی بات کی، لیکن چابہار کے لیے امریکہ نے بھارت کو 6 مہینے کا ویور دیا ہے. دوسری طرف پاکستان نے اپنی تجارت والے جتنے 5 روٹس ہیں وہ بند کر دیے. یہ پاکستان کا ایک لیوریج رہا ہے کہ ان کی تجارت بند کریں تاکہ ان پہ دباؤ آئے، لیکن چابہار کھلنے سے وہ دباؤ کم نہیں ہو جائے گا. نہیں، میرے خیال میں چابہار کسی بھی ٹائم میں، ایون اگر یہ فل جو ہے اپنے اس کے ساتھ کا آپریشنل ہو، فلی آپریشنل ہو، تب بھی وہ اکنامیکل روٹ نہیں ہے انڈیا کے لیے. اگر یہ ہوتا تو انڈیا پچھلے 10 سال سے یہ چابہار پورٹ بنی ہوئی ہے، اور انڈیا کے جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر آگے نہیں آیا. ان کو پتا ہے کہ جو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے پلس جو ٹائم لگتا ہے وہ اکنامیکل نہیں ہے، اس لیے وہ تجارت تو آگے بڑھی نہیں. وہ بھلے یہ چابہار کا روٹ استعمال کرنے یا اس کو کرنے کی کوشش کریں، یہ ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ کے لیے تو ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ایکچولی جو اس کی اکنامک ویلیو ہے وہ نہیں ہے. چلیں ادھر رکیے گا. جنرل صاحب، ہم نے امریکہ کی بات کی، لیکن سعودی عرب کے حوالے سے بھی فیلڈ مارشل CDF چیف آف ڈیفنس فورسز، ان کا بڑا ایک گریٹر جو انٹریکشن رہا ہے. ابھی حال ہی میں سعودی عرب کے چیف آف ڈیفنس جنرل سٹاف ادھر آئے ہوئے تھے. پھر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تبوک میں البتار ایکسرسائزز بھی ہوئیں. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان میوچول ڈیفنس اسٹریٹجک ایگریمنٹ ہوا. اب چونکہ یہ CDF کا باقاعدہ عہدہ، تو اور معاملات آگے کیسے بڑھیں گے؟ ہم توقع کر سکتے ہیں سعودی عرب کے ساتھ؟ بالکل جی، توقع کیا، ایسے ہی ہوں گے. دیکھیں میں تو خود تبوک پہ سرو کر چکا ہوں. اچھا جی، میں ایز اے ینگ آفیسر تبوک میں بڑا فیملیئر ہوں. اچھا. اور تبوک سے پھر آگے جارڈن کا بارڈر آتا ہے، وہاں سے اسرائیل بھی نظر آتا ہے. ہم جا کے دیکھتے رہتے تھے وہاں پہ. تو دیکھیں سعودی عربیہ کے ساتھ تو پہلے بھی ہم یک جانب دو قالب تھے. جی. اور وہاں حرمین شریف کے تو دفاع کے لیے پورا ہر پاکستانی جانا چاہتا ہے. تو اب جب آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ سعودی عربیہ یا پاکستان پہ حملہ، ایک دوسرے پہ حملہ تصور کیا جائے، تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ پھر اکنامک فریم ورک بھی ایگری ہوا دونوں. جب ابھی پرائم منسٹر گئے تھے، ساتھ فیلڈ مارشل صاحب، دنیا پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہی ہے. اور ابھی ریسنٹ پاکستان میں ایپری کے تحت جو کانفرنس ہوئی، اس میں ایک وہ امریکن تھے اسپیکر، انہوں نے کہا کہ جیسے سعودی عربیہ میں تیل اور سونا ہے، پاکستان میں کاپر ہے. اور فیوچر کی جو تعلقات ہیں وہ ریئر ارتھ میٹل اور منرل پہ چلیں گے. ابھی یہ جیو اکنامکس کی دنیا ہے. تو ایگزم بینک نے بھی $100 بلین اناؤنس کر دیا ہے، اور ٹاپ پہ پاکستان کو رکھا ہے. ریکو دیکھ لی، انہوں نے کمٹمنٹ بھی کر دی ہے. تو پاکستان کا رائز آ چکا ہے. اب ہم نے رائز اینڈ شائن کرنا ہے. یہی ہمارے دشمنوں کو جو ہے نا ہضم نہیں ہو رہا، خاص طور پہ انڈیا کو. تو یہ طالبان ہو، رجیم ہو یا انڈیا ہو، جب ہم ہارڈ اسٹیٹ کا سٹانس لیں گے اور کنٹینیوٹی آف پالیسیز آئے گی CDF کی اپوائنٹمنٹ سے، اب کنٹینیوٹی آف پالیسیز ہوگی، تو پاکستان انشاءاللہ ان دونوں دشمنوں سے بھی نپٹ لے گا اور اکنامیکل بھی گرو کرے گا انشاءاللہ. یعنی کنٹینیوٹی آف پالیسی کا جو تسلسل ہے ناظرین وہ یقینی ہو چکا ہے. CDF کے عہدے آنے کے بعد سینرجی بن چکی ہے. بہت شکریہ جنرل طارق رشید صاحب، آپ نے وقت دیا. جنرل